बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पक्की खबर न्यूज़ अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के रहनुमा सनम जावेद की 9 मई मुकदमे से बरियत के खिलाफ केस की समाअत में जस्टिस हाशिम काकर ने अपने रिमार्क्स में कहा है कि अगर नाइंसाफी हो तो इस पर आंखें बंद नहीं की जा सकती। जस्टिस हाशिम खान काकर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने 9 मई के मुकदमात में सनम जावेद की बरियत के फैसले के खिलाफ पंजाब हुकूमत की अपील पर समाअत की। हुकूमती वकील ने दलाइल देते हुए कहा है कि सनम जावेद के रिमांड के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर हुई। रिमांड के खिलाफ दरख्वास्त में लाहौर हाई कोर्ट ने मुलजमा को मुकदमे से बरी कर दिया। जस्टिस हाशिम काकर ने रिमार्क्स दिए कि इन केसेस में तो अदालत से हदायत जारी हो चुकी है कि 9 मई में फैसला किया जाए, अब आप ये मुकदमा क्यों चलाना चाहते हैं। जिस पर वकील ने जवाब दिया कि हाई कोर्ट ने अपने इख्तियारात से बढ़कर फैसला दिया और मुलजमा को बरी किया। जस्टिस हाशिम काकर ने कहा है कि मेरा इस हवाले से फैसला मौजूद है कि हाई कोर्ट के पास तमाम इख्तियारात होते हैं। अगर हाई कोर्ट को कोई खत भी मिले कि नाइंसाफी हो रही हो तो वो इख्तियारात इस्तेमाल कर सकती है। अगर नाइंसाफी हो तो इस पर आंखें बंद नहीं की जा सकती। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि चीन के साथ स्पेस टेक्नोलॉजी, स्पेस सैटेलाइट, टेलीकम्युनिकेशन और सैटेलाइट इंटरनेट में दीगर शोबों में ताउन बढ़ाने के ख्वाहां हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने चीन से ताल्लुक़ रखने वाले स्पेस टेक्नोलॉजी कंपनी गैलेक्सी स्पेस के वफ़द ने चेयरमैन गैलेक्सी स्पेस ज़ोमिंग के क़ियादत में मुलाकात की। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि पाकिस्तान स्पेस टेक्नोलॉजी शोबे को इंतहाई अहमियत दे रहा है। चीन हमारा इंतहाई काबिल एतमाद दोस्त और स्ट्रेटेजिक शराकतदार है। गैलेक्सी स्पेस के वफ़द ने पाकिस्तान के स्पेस टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री में सरमायाकारी और पाकिस्तानी स्पेस टेक्नोलॉजी के इदारों और निजी टेलीकॉम कंपनियों के साथ मुश्तरका मंसूबों के हवाले से गहरी दिलचस्पी का इजहार किया। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब ने आलमी मालियाती फ़ंड IMF को इस्लाहात जारी रखने की कीनदहानी करा दी है। दौरा वाशिंगटन के दौरान वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना के अहम मुलाकात का सिलसिला जारी है। इस मौके पर सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब ने IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा से मुलाकात की है। आलमी बैंक और IMF के मौसम बहार इजलास के साइड लाइन पर हुई मुलाकात में वज़ीर ख़ज़ाना ने स्टाफ सतह के मुआहदे पर इज़हार तशक्कुर किया। मोहम्मद औरंगज़ेब ने पायदार मुआशी इस्तेहकाम को यकीनी बनाने की हुकूमती का अदा किया और मादनियात के शोबे में अमेरिका के साथ ताउन जारी रखने की ख्वाहिश का भी इज़हार किया। वफाकी वज़ीर ने हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से टैक्स, तवानाई, निजकारी और सरकारी इदारों में की जाने वाले इस्लाहात जारी रखने की मुकम्मल कीनदहानी कराई और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से IMF सरबराह को दौरा पाकिस्तान की दावत का भी अयादा किया। वज़ीर-ए-आज़म के मशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह का कहना है कि बिलावल भुट्टो ने जैसे आम में जो बात की वो जोश खिताबत में की और इस पर रद्द अमल देने की ज़रूरत नहीं है। राना सनाउल्लाह ने कहा है कि सिंध को कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। सिंध का एक बूंद भी पानी चोरी का इरादा नहीं। सिंध हुकूमत बात करने को तैयार है। ये बात वज़ीर-ए-आज़म के नोटिस में लाई गई है और वज़ीर-ए-आज़म इस मामले पर मुनासिब फैसला करेंगे। उन्होंने कहा है कि बिलावल ने जलसे आम से जो बात की वो जोश खिताबत में की। जोश खिताबत में बहुत सारी बातें हो जाती हैं। बिलावल ने जो कुछ कहा इस पर रद्द अमल देने की जरूरत नहीं, लेकिन बयानात एक दायरे में होने चाहिए। दूसरों की इज्जत एहतराम होना चाहिए। पीपल्स पार्टी बात करने को तैयार है। वज़ीर-ए-आज़म तरीकाकार वज़ह करेंगे। सोहावा बार एसोसिएशन के प्रोफेशनल ग्रुप और हम ख्याल दोस्तों का इजलास। पंजाब बार कौंसिल के आइंदा इलेक्शन में इकरामुल हक शेख एडवोकेट उम्मीदवार बराए पंजाब बार कौंसिल जेहलम सीट के लिए हमायत का ऐलान। मज़ीद तफसीलात जानते हैं वहीद मलिक की इस रिपोर्ट में। पंजाब बार कौंसिल के आमदा इलेक्शन के सिलसिला में सोहावा बार एसोसिएशन के प्रोफेशनल ग्रुप और हम ख्याल वकला साथियों की जानिब से मेंबर पंजाब कौंसिल जेहलम सीट के लिए सोहावा बार की अक्सरियत ने इकरामुल हक शेख एडवोकेट की हमायत का ऐलान कर दिया। तकरीब में नायब सदर बार मलिक शफकत अली अवान, जनरल सेक्रेटरी बार आकब शहजाद अवान, लाइब्रेरी सेक्रेटरी ज़िशान हैदर शाह, सीनियर वकला राजा मोहम्मद रियाज, राजा रियासत खान, मोहम्मद नुसरत मुग़ल, साबिक सदूर मोहम्मद ज़ुबैर चौधरी, एडवोकेट राजा सोहेल शफीक, मोहम्मद यासिर मुग़ल, चौधरी शबीर अख्तर। इसके अलावा दीगर वकला में से नासिर महमूद कियानी, राजा इमरान, राजा मोहम्मद सोहेल, मिस खालदा मनीर, नीलम मनीर चौधरी, आसफ ज़मीर, नुमान हाशमी, सफ़ीर भट्ट, मलक जायद मनीर, अंस सुबान मिर्ज़ा, रिजवान यूनस, मलिक निसार अवान, राजा जुनेद, फ़र्रख जावेद और चौधरी तसद्दक जावेद एडवोकेट के अलावा कसीर तादाद में वकला ने शिरकत की। जबकि जेहलम बार से मौजूदा मेंबर पंजाब बार कौंसिल राजा ज़फ़र इकबाल, सदर जेहलम बार मलिक रिजवान अहमद और जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बार अब्दुल रहमान
و دیگر وکلاء نے شرکت کی۔ تقریب سے راجہ محمد ریاست خان، محمد نصرت مغل، چودھری محمد زبیر ایڈوکیٹ، راجہ محمد ریاض، راجہ ظفر اقبال اور اکرام الحق شیخ نے خطاب کیا۔ آج ہماری الیکشن کمپین کے دوران تحصیل بار ایسوسی ایشن سہاوا نے ایک میٹنگ کا انعقاد کیا، جس میں تقریباً پوری بار جو ہے سہاوا بار وہ اس میں شامل تھی، اور سہاوا بار کے جو پروفیشنل گروپ کے ہیڈ ہیں راجہ ریاست صاحب اور نصرت مغل صاحب، چودھری شبیر اختر صاحب، راجہ ریاض صاحب، چودھری زبیر صاحب اور اسی طرح سے راجہ سہیل صاحب اور تمام ممبران بار نے ہمیں عزت اور آنر دیا ہے، اور ہماری کیمپین میں پہلی میٹنگ کر کے انہوں نے ہمیں احسان مند کیا ہے، اور انہوں نے یک زبان ہو کے پوری بار نے ہماری حمایت کا اعلان کیا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی انہوں نے پچھلی دفعہ کی طرح اس دفعہ بھی اپنی روایات کو قائم رکھا ہے، اور اپنے عہد کو پورا کرتے ہوئے انہوں نے ہمارے ساتھ جو کمٹمنٹ تھی انہوں نے پوری کی ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم ان کی امیدوں پر پورا اترنے کی پوری کوشش کریں گے، اور یہ آج کی جو میٹنگ ہے یہ انشاءاللہ تعالی راولپنڈی ڈویژن میں ایک سنگ میل ثابت ہوگی ہماری کیمپین کے لیے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم ان بہن بھائیوں کے تعاون سے ایک تاریخی کامیابی سے ہمکنار ہوں گے۔ جی، آپ نے درست طور پہ کہا ہے کہ مسائل تو بہت زیادہ ہیں تحصیل سہاوا کے بھی اور تحصیل پی ڈی خان کے بھی۔ تو جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا پوری بار کے سامنے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جب بھی ہمیں بار نے عزت سے نوازا ہے اور کوئی کسی ذمہ داری پہ فائز کیا ہے تو ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ اس ذمہ داری کا حق ادا کر سکیں، اور نہ صرف وکلاء کے لیے بلکہ پبلک ایٹ لارج کے لیے بھی ہم نے الحمدللہ اچھے کام کیے ہیں۔ اسی وجہ سے ڈسٹرکٹ بار جہلم میں جب بھی میں کسی بھی سیٹ پہ الیکشن کے لیے کانٹیسٹ کیا ہے تو ڈسٹرکٹ بار کے وکلاء نے مجھے ایک تاریخ ساز لیڈ کے ساتھ کامیابی دی ہے۔ یہ وکلاء کے لیے پورا جو جی ٹی روڈ ہے وہاں پہ ٹول ٹیکس کی ایگزیمشن 2013 میں بطور جنرل سیکرٹری ہم نے اس کا آغاز جہلم سے کیا تھا، اور آج 11 سال بعد ہم تمام وکلاء پورے پنجاب میں ٹول ٹیکس فری ہیں۔ اسی طرح سے جو مقامی لوگ ہیں تحصیل سرائے عالمگیر اور تحصیل جہلم کے لاکھوں افراد، وہ ان کے لیے بھی ٹول ٹیکس کی ایگزیمشن ہم نے حاصل کی ہے، اور وہ بھی عرصہ دراز سے اس سہولت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ ہم انشاءاللہ تعالیٰ پوری کوشش کریں گے کہ سہاوا ٹول پلازا کے اوپر جو مقامی آبادی ہے ان کا بھی بار بار اس ٹول پلازا سے گزر ہوتا ہے، تو یہ کسی طور پر بھی انصاف کے مطابق نہیں ہے کہ آپ ہر دفعہ جب بھی وہاں پہ دن میں کئی دفعہ آپ گزرے تو وہاں پہ ٹیکس ادا کریں۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم اپنی پوری کوشش کریں گے کہ یہاں کے جو مقامی لوگ ہیں ان کو اس ٹول ٹیکس سے ایگزیمشن جو ہے وہ دلوائی جائے۔ اس کے علاوہ سہاوا بار ایسوسی ایشن کے جتنے بھی معاملات ہیں ہم پوری کوشش کریں گے کہ ان تمام معاملات کو ایڈریس کیا جائے، اور ان کی محبتوں کا جواب جو ہے وہ ان کی جو ڈیمانڈز ہیں اور ان کی جو توقعات ہیں اس پہ پورا اترتے ہوئے ان کو اس کا جو ہے وہ رپلائی دیا جائے۔ تھینک یو۔ اس موقع پر سہاوا بار کی اکثریتی وکلاء نے ممبر پنجاب بار کے لیے تالیوں کی گونج میں اکرام الحق شیخ ایڈوکیٹ کی حمایت کا اعلان کیا۔ تقریب کے آخر میں تمام مہمانوں کا شکریہ بھی ادا کیا گیا۔ وحید ملک، پکی خبر، سہاوا۔ خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن صرف اور صرف پکی خبر پر۔ انڈین پریمیئر لیگ IPL کی ٹیم راجستھان رائلز پر میچ فکسنگ کا الزام لگ گیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق راجستھان کرکٹ ایسوسی ایشن ایڈ ہاک کمیٹی کنوینر نے راجستھان رائلز پر میچ فکسنگ کا الزام لگایا ہے۔ کنوینر ایڈ ہاک کمیٹی راجستھان کرکٹ ایسوسی ایشن جے دیپ نے لکھنؤ کے خلاف میچ کو فکس قرار دیا۔ جے دیپ نے کہا ہے کہ بچوں کو بھی معلوم ہے لکھنؤ سپر جائنٹس کے خلاف راجستھان رائلز کا میچ فکس تھا۔ ہوم گراؤنڈ پر چند رنز درکار ہوں تو آپ کیسے ہار سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ ایڈ ہاک کمیٹی ریاستی حکومت نے بنائی ہے۔ واضح رہے کہ IPL میں لکھنؤ سپر جائنٹس نے راجستھان رائلز کو 2 رن سے شکست دی تھی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے پکی خبر۔ خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک،
हम रखते हैं हर खबर पर पक्की नजर और रखते हैं आपको बाखबर 24 घंटे 7 दिन सिर्फ और सिर्फ पक्की खबर पर।